शहद बड़ा मीठा होता है। अरब के अंदर एक दरख्त पाया जाता था जिसे इल्वा कहते थे। जैसे हमारे यहाँ नीम नहीं होती, कड़वी तरीन, उसका कड़वा जायका होता है। आपको कुछ देर उसको पानी में डाल दें तो पानी भी साड़ा जो है वो कड़वा हो जाता है। क्यों? उसके खमीर में रब करीम ने करवाहट रखी है, हिकमत है। उस करवाहट का भी अपनी जगह फायदा है, लेकिन हजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाल फरमाई और वो बड़ी समझने की बात है। हजूर जब मसाले देते थे तो कमाल हो जाती थी। बड़े से बड़ा, अनपढ़ से अनपढ़ की भी रूह में बात उतर जाती थी। करीम महबूब अस्सलातु वस्सलाम फरमाने लगे, अगर इल्वा दरख्त के कुछ टुकड़े शहद में डाल दिए जाएं, वैसे शहद से मीठी कोई चीज़ नहीं है। तो हजूर फरमाते हैं, इल्वा का दरख्त जो है वो शहद को भी बिगाड़ देता है, उसमें कड़वाहट पैदा कर देता है। हालांकि वो बड़ा मीठा है शहद, उसे अपनी जगह, उसको मिठास में किसी किस्म की कमी नहीं है, लेकिन जो इल्वा का दरख्त है उसको भी बिगाड़ दिया। अल्लाह के महबूब फरमाते हैं, जिस तरह का इल्वा का दरख्त शहद को बिगाड़ो तबाह कर देता है ना, उसी तरह हसद ईमान के आदमी को तबाह बर्बाद कर देता है। ईमान बड़ी मीठी चीज़ है, सुनो मेरी बात, ईमान बड़ी हसीन चीज़ है, लेकिन जब हसद आ गया ना, हसद मैं बताती हूँ क्या होता है, ये बात समझने की है। हसद का मतलब, हसद के लग़वी मायने, हसद की तारीफ क्या है ये समझना। या अल्लाह उसे देना चाहिए था, मुझे देना चाहिए था, यानी कि ये तारीफ है। तो हसद ये है कि दरअसल बंदे से हसद नहीं किया जाता। हसद के मायने ये है कि अल्लाह की तकसीम पर इतराज़ करना। आपका कहना, या अल्लाह ये ठीक तकसीम नहीं हुई, माज़अल्लाह, ये उसके पास क्यों चला गया, ये इधर आना चाहिए था, तूने उसको क्यों अता किया, तुझे मुझे अता करना चाहिए था, ये तूने इधर आने वाली चीज़ थी, उधर तो जाने वाली चीज़ नहीं थी। ये जो आपने डायरेक्ट अल्लाह से मुकाबला शुरू किया, माज़अल्लाह, ये तो आपने अल्लाह की तकसीम के साथ शुरू कर दिया मुकाबला। तो फिर दिल में बिगाड़ आया, फिर इंसान टूट फूट का शिकार हो जाता है, फिर वो कमज़ोर पड़ जाता है। अब खुद देखें, जब किसी के पास वो हसद करता है, अल्लाह से कहता है कि अल्लाह उसके पास नहीं, मेरे पास होना चाहिए था, वो इंसान खुद में बिगाड़ पैदा करता है, खुद को कूटता रहता है, खुद को कोसता रहता है। फिर वो ऐसी बातें करता है जो उसके मनसब के मुताबिक नहीं होती, कच्ची बातें करता है, कमज़ोर बातें करता है। अल्लाह बेहतर जानता है कौन सी चीज़ कहाँ देनी है। ये रब मेरा बड़ा करीम है, ये रब की हिकमत पर, उसको दी हुई चीज़ों पर राज़ी रहना ईमान का तकाजा है। लेकिन हमें तो चाहिए तकसीम अपनी मर्जी से, हमें तो चाहिए तो हमारे पास आना चाहिए। आपको ये किसने हक दिया है कि जो मालिक ने चाहा, जिसको चाहा मालिक दे, जिसको चाहे ना दे। तो हसद, अगर कोई हसद नहीं करता फिर लालच शुरू कर देता है। आप हमारे माशरे में देखें, जिसके पास कुछ नहीं होता वो फिर लालच शुरू कर देता है। फिर वो कहता है उसमें जो, यानी उसके पास जो माल था वो मेरा हक था उस पे, ये तो मुझे मिलना चाहिए था। आप यकीन करें, मेरी बात सुने, बंदे बंदों से कम प्यार करते हैं, दौलत से ज्यादा प्यार करते हैं। उस बंदे को तो कोई नुकसान नहीं जिसके साथ आपने ताल्लुक रखा हुआ है जेब का, लेकिन आप बड़े कमजोर हो गए हैं। आप जब लालच कर लिया, नफसियाती आप बन गए, आप कमजोर पड़ गए। मतलब आपका क्या ख्याल था कि रब की बारगाह से कोई कम मिलने वाला था जो बंदों पर इतनी तवज्जो रख ली। हजरत बहलूल दाना रहमतुल्लाह अलैहि ने क्या खूबसूरत अंदाज में रब करीम के बंदों की बातें, अल्लाह के लश्करों में लश्कर, क्या सोच, क्या बात, क्या अंदाज। ये लोग इतने मजबूत थे, फिक्री तौर पर मजबूत थे। हारून रशीद हज करके वापस आ रहे थे, बहलूल दाना रास्ते में बैठे, मुलाकात होगी, कहने लगे हजूर कोई हुक्म हो तो बताइएगा। फरमाने लगे कोई नहीं, तू जा, तू अपना काम कर, बादशाह है, हारून रशीद बादशाह है, किसी को यहाँ कार्ड मिल जाए तो लोगों को दिखाता फिरता है। वजीर साहब ने खुद मुझे ये कार्ड दिया है, बादशाह वक्त खुद
فرما رہے ہیں حضرت کوئی کام ہو کوئی حکم ہو تو فرمائیں. کہا نہیں اللہ خیر کرے. تو کہنے لگے حضور میں نے سنا ہے آپ قرضوں میں ہے تو بتائیں. تو آپ مسکرا کر فرماتے تیرا کیا خیال ہے بھلا. کہنے لگے حضور کس بات پر. فرمانے لگے تیرا کیا خیال ہے کہ اللہ ہارون رشید کو دے گا اور بہلول دانا کو بھول جائے گا. تیرا کیا خیال ہے رب ہارون رشید کو دینا چاہے گا اور بہلول دانا کو بھول جائے گا. بادشاہ کہتا ہے میں چکرا گیا. بھلا اس بہلول کا جواب تو یارو. رشید کہتے ہیں بہلول کہتے ہیں رب بھولنے والا نہیں ہے اس کو تو یہ. آگے سے ہارون رشید کہتے ہیں رب بھولنے والا نہیں ہے اس کو تو نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے. اعلیٰ حضرت کہنے لگے جا پھر اپنا کام کر. جب منصب سمجھنے لگا تو بہلول کو بھی خزانہ عطا کرے گا. جب رب کریم منصب سمجھے گا تو بہلول کو بھی خزانہ عطا کرے گا. تو جا اپنی ڈیوٹی کر. جب رب کریم چاہے گا تو میرے بھی قرضے دور ادا کر دے گا. تو کیا سمجھتا ہے تجھے دے سکتا ہے تو رب کیا مجھے بھول جائے گا. یہ کیسے ہو سکتا ہے. او یار ادھر دیکھ اور میری بات سن او میرے بھائی اور تیرا میرا رب ایک ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے وہ امیروں کو دے تیرے میرے جیسوں کو بھول جائے. نہ تو کیوں بھول گئے. تو دوسروں پر کیوں لوگوں کی جیبوں پر توجہ لگا کے بیٹھا ہے. تو یہ بتا تو صحیح تو دوسروں سے کیوں ان کے رزق پر نظر جما کے بیٹھا ہے جبکہ ہمارا رب بھولنے والا نہیں ہے. میرا مالک کسی کی جیسے وہ چاہے جس نظر سے چاہے جیسے عطا کرے یہ اس کی مرضی ہے لیکن اس کی حکمت کا تقاضا انتظار کرنا ہے. مسلمان جو ہے وہ انتظار کرتا ہے اور کسی سے حسد نہیں کرتا. اگر کرنا ہے نا تو رشک کرے مزہ آئے. رشک حسد کا کیا معنی ہے. یا اللہ مجھے دینا چاہیے تھا اس کو نہیں دینا چاہیے تھا یہ حسد ہے. رشک کا کیا معنی ہے. یا اللہ تو نے اتنا دیا ہے کیا بات ہے. اسے دیا ہے تو کیا بات ہے. اگر تو نے دیا ہے مالک تو اسے ججتا بھی ہے. اگر تو نے دیا ہے تو نظر بھی آتا ہے. اگر تو نے دیا ہے تو کیا بات ہے کمال ہو گئی. یا اللہ اسے بھی دے اور مجھے بھی دے. اسے اور عطا فرما مجھے بھی عطا فرما. یہ رشک ہے. رشک کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا ہے. ہمارا یہ مسئلہ ہے ہمارا جو کرنے والا کام ہے ہم وہ نہیں کرتے. رشک کریں. بخاری مسلم میں حدیث ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 2 بندوں پر رشک کرو. کہو کیا بات ہے. رشک کرو 2 بندوں پر. یا رسول اللہ کون سے ہیں. ایک وہ مالدار جسے اللہ دولت دے وہ صبح بھی اور رب کے راستے میں شام بھی خیرات کرے. اور کیا بات ہے اللہ نے نوازا ہے. رشک کرو اس کے لیے دعا کرو اللہ اسے دے تاکہ اللہ کے بندوں پر وہ انصار کرے. اللہ کے بندوں کو اللہ کے راہ میں دے اور تیرے بندوں پر سخاوت کرے. اللہ اس کے طفیل ہمیں بھی عطا فرمائے. حضور فرماتے ہیں ایک مالدار پر صبح شام خیرات ایک اسے عالم پر جو اللہ کو قرآن علم دے یعنی جسے اللہ قرآن کا علم دے وہ صبح بھی لوگوں کو قرآن مسجد میں تفسیر و قرآن سکھائے اور شام بھی لوگوں کو مسجد میں درس دے. یہ اس پر رشک کرو. کہو کیا بات ہے تجھے اللہ نے کتنا نوازا ہے. قابل ہے رشک لوگ سے رشک کرو. آج کی تعریف کرو اس کے لیے اچھے کلمات ادا کرو. معاشرے میں جو پرموٹ ہو گیا اگر تو رشک پرموٹ ہوتا تو عزتیں بڑھتی محنتیں بڑھتی خلوص میں اضافہ ہوتا.